अस्सलाम वालेकुम। आज हम सॉल्व कर रहे हैं एग्जाम्पल एंड असाइनमेंट 8.3। एग्जाम्पल 8.3 कहता है कि एक लेज़र है जिसकी एक्टिव एलिमेंट ग्लास से बना हुआ है, जिसकी लेंथ 30 सेंटीमीटर है और वॉल्यूम जो है वो 5.30 × 10⁻⁻5 मीटर क्यूब है। एक्टिव एलिमेंट ऑफ सर्टन लेजर जो है, इसका मतलब यह है कि वो एरिया, वो एलिमेंट जहां पे मैं इन शॉर्ट कहूंगा कि लेजर प्रोड्यूस होता है, वो ग्लास रॉड का बना हुआ है जिसकी लेंथ 30 सेंटीमीटर है और वॉल्यूम 5.30 × 10⁻⁵ मीटर क्यूब है। इस ग्लास का एवरेज कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन जो है वो 9 × 10⁻⁶ पर केल्विन है। ये कहता है कि अगर ग्लास रॉड का टेम्परेचर इंक्रीज किया जाए, 65 डिग्री सेंटीग्रेड किया जाए, तो इस रॉड की लेंथ में कितना इंक्रीज होगा और वॉल्यूम में कितना इंक्रीज होगा। इसके लिए सबसे पहले मैं लिखता हूं गिवन डाटा। गिवन डाटा में हमें दिया गया है ओरिजिनल लेंथ L0 विच इज इक्वल टू 30 सेंटीमीटर। इसको हमने कन्वर्ट करना है इनटू मीटर, तो 100 पे इसको हम डिवाइड करते हैं तो इट विल बी इक्वल टू 0.3 मीटर। ओरिजिनल वॉल्यूम V0 जो है इट इज इक्वल टू 5.30 इंटू 10⁻⁵ मीटर क्यूब के बराबर है। इसके अलावा हमें दिया गया है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर थर्मल एक्सपेंशन विच इज इक्वल टू 9 इंटू 10⁻⁻6 पर केल्विन के बराबर है। इसके अलावा हमें दिया गया है चेंज इन टेम्परेचर, जिसको हम डेल्टा टी से रिप्रेजेंट करते हैं, इट इज इक्वल टू 65 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर है और हम लिखते हैं कि इट इज इक्वल टू 65 केल्विन। क्योंकि ये वैल्यू केल्विन में है तो ये भी हम केल्विन में लेते हैं, तो जितनी वैल्यू सेंटीग्रेड में होती है उतनी ही वैल्यू केल्विन में होती है, तो इट इज इक्वल टू 65 केल्विन। हमसे जो रिक्वायर्ड है, जो हमने फाइंड आउट करना है, वो है चेंज इन लेंथ, यानी डेल्टा एल को हमने फाइंड आउट करना है। ये फर्स्ट है। सेकंड हमने फाइंड आउट करना है चेंज इन वॉल्यूम, डेल्टा वी को हमने फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं चेंज इन लेंथ। तो इसके लिए हम इक्वेशन यूज करते हैं थर्मल लीनियर एक्सपेंशन की, जो कि इक्वल है डेल्टा एल इज इक्वल टू अल्फा L0 डेल्टा टी। ये इक्वेशन है फॉर लीनियर थर्मल एक्सपेंशन। यहाँ पे जस्ट हम वैल्यूज पुट करते हैं। अल्फा की वैल्यू हमारे पास है 9 इंटू 10⁻⁻6 पर केल्विन के बराबर है। इसके अलावा L0 की वैल्यू 0.3 मीटर है और साथ में डेल्टा टी जो है इट इज इक्वल टू 65 केल्विन। तो ये केल्विन और ये कैंसिल हो जाएंगे, बाकी वैल्यू हम कैलकुलेटर के थ्रू मल्टीप्लाई करते हैं, तो आफ्टर मल्टीप्लिकेशन हमारे पास डेल्टा एल की वैल्यू आ जाएगी 1.76 इंटू 10⁻⁴ मीटर। तो ये चेंज आ जाएगा इन लेंथ। सेकंड हमने फाइंड आउट करना है चेंज इन वॉल्यूम, यानी डेल्टा वी को हमने फाइंड आउट करना है और इसके लिए मैं इक्वेशन यूज करता हूँ, इक्वेशन ऑफ वॉल्यूम थर्मल एक्स, जो कि इक्वल है गेमा इंटू ओरिजिनल वॉल्यूम डेल्टा टी। देखो यहाँ पे हमें गेमा की वैल्यू नहीं दिए गए हैं, लेकिन हमें पता है कि गामा जो है इट इज इक्वल टू 3 अल्फा और अल्फा की वैल्यू हमें दी गई है। तो यहाँ पे गेमा की जगह मैं 3 अल्फा लिखता हूँ, तो डेल्टा वी जो है इट विल बी इक्वल टू 3 अल्फा V0 डेल्टा टी। तो यहाँ पे मैं वैल्यूज पुट करता हूँ, तो 3 हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई अल्फा की वैल्यू हमारे पास है 9 इंटू 10⁻⁻6 पर केल्विन। V0 की वैल्यू हमें दिया गया है कि V0 इज इक्वल टू 5.30 इंटू 10⁻⁵ मीटर क्यूब के बराबर है और चेंज इन टेम्परेचर जो है इट इज इक्वल टू 65 केल्विन। तो ये केल्विन और ये पर केल्विन ये कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ यूनिट में हमारे पास मीटर क्यूब रह जाएगा और बाकी हमारे पास वैल्यूज रह जाएगी। तो इसको हम कैलकुलेटर के थ्रू मल्टीप्लाई करेंगे, तो आफ्टर मल्टीप्लिकेशन हमारे पास फाइनल वैल्यू आ जाएगी 93 इंटू 10⁻⁹ मीटर क्यूब।
تو یہ ہمارے پاس ریکوائرڈ آنسر ہے، یعنی والیوم میں جو انکریز آئے گا وہ اتنا ہی آئے گا۔ اب ہم سالو کرتے ہیں اسائنمنٹ 8.3۔ یہ کہتا ہے کہ ایک پیس آف لیڈ ہے جس کی والیوم 200 سینٹی میٹر کیوب ہے اور ٹمپریچر ہے 10 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اب اگر ہم ٹمپریچر کو انکریز کر دیں 40 ڈگری سینٹی گریڈ کر دیں تو لیڈ کے والیوم میں کتنا اضافہ، کتنا چینج آئے گا؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے میں لکھتا ہوں گیون ڈاٹا۔ گیون ڈاٹا میں ہمیں دیا گیا ہے اوریجنل والیوم یا انیشل والیوم جو کہ ایکول ہے 200 سینٹی میٹر کیوب کے برابر ہے۔ اس کو ہم نے کنورٹ کرنا ہے انٹو میٹر کیوب، تو یہاں پہ ہم ملٹیپلائی کریں گے 10⁻⁻² پہ۔ تو یہاں پہ میں لکھتا ہوں 200 ملٹیپلائڈ بائی 10⁻²۔ تو چونکہ یہاں سینٹی میٹر پہ کیوب ہے تو یہاں پہ بھی میں کیوب لکھتا ہوں، تو V0 is equal to 200 ملٹیپلائڈ بائی 10⁻⁻6 میٹر کیوب ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ہمیں دیا گیا ہے کوفیشینٹ آف والیوم ایکسپینشن which is equal to 87 into 10⁻⁻6 پر کیلون کے برابر ہے، اور ساتھ میں ہمیں انیشیل ٹمپریچر دیا گیا ہے which is equal to 10 ڈگری سینٹی گریڈ، اور فائنل ٹمپریچر جو ہے جس کو میں ریپریزینٹ کر رہا ہوں T سے، انیشیل ٹمپریچر کو T0 سے ریپریزینٹ کر رہا ہوں، تو اٹ ول بی ایکول ٹو 40 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اب ہم نے چینج ان ٹمپریچر کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، تو ہمیں پتا ہے کہ چینج ان ٹمپریچر یہ ایکول ہے T مائنس T0 کے۔ T کی ویلیو جو ہے 40 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، مائنس T0 کی ویلیو 10 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، تو اٹ از ایکول ٹو 30 ڈگری سینٹی گریڈ۔ یا اگر ہم اس کو کیلون میں لکھنا چاہیں تو اٹ ول بی ایکول ٹو 30 کیلون۔ یہ ہمارے پاس گیون ڈیٹا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہم سے ریکوائرڈ ہے، جو ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، وہ ہے چینج ان والیوم۔ چینج ان والیوم کو ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے۔ تو چینج ان والیوم کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہم ایکویشن یوز کرتے ہیں آف والیوم تھرمل ایکسپینشن جو کہ ایکول ہے ڈیلٹا وی از ایکول ٹو گیما V0 ڈیلٹا ٹی کے برابر ہے۔ تو یہاں پہ ہم ویلیوز پٹ کرتے ہیں، ساری ویلیوز ہمارے پاس ہیں۔ گیما کی ویلیو 87 انٹو 10⁻⁻6 پر کیلون ہے۔ V0 کی ویلیو ہمارے پاس ہے 200 انٹو 10⁻⁻6 ہو جائے گا، تو یہ میٹر کیوب ہے، اور ساتھ میں ہمارے پاس ویلیو ہے ڈیلٹا ٹی کی 30 کیلون۔ تو یہ کیلون اور یہ کیلون کینسل، یونٹ میں ہمارے پاس صرف میٹر کیوب رہ جائے گا۔ تو یہاں پہ ہم ان تمام ویلیوز کو ملٹیپلائی کرتے ہیں، تو ڈیلٹا وی جو ہے اٹ ول بی ایکول ٹو 522,000 انٹو 10⁻⁻12 میٹر کیوب۔ یا اگر ہم ایسا کریں کہ اشاریہ کو یہاں پہ لے آئیے، 6 ڈیجٹس ہے تو یہاں پہ لے آتے ہیں، تو وی ول گیٹ ڈیلٹا وی از ایکول ٹو 0.522 انٹو 10⁻⁻12 پلس 6 میٹر کیوب ہو جائے گا۔ تو ڈیلٹا وی جو ہے اٹ ول بی ایکول ٹو 0.522 انٹو 10⁻⁻6 میٹر کیوب ہو جائے گا۔ تو یہ ہمارے پاس چینج ان والیوم ہے اگر ٹمپریچر انکریز کیا جائے فرام 10 ڈگری سینٹی گریڈ ٹو 40 ڈگری سینٹی گریڈ۔ تو اٹس آل اباؤٹ دی ایگزامپل اینڈ اسائنمنٹ 8.3۔ تھینک یو۔